गुज़िश्ता शब साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने ओहदे से हटाए जाने के बाद पहली मरतबा अवामी जलसे से खिताब किया। इमरान खान का खिताब सुनने के लिए पेशावर में एक बहुत बड़ा जम गफ़ीर मौजूद था। जलसेगाह में तिल धरने की जगह नहीं थी। यकीनी तौर पर यह तहरीक इंसाफ का भरपूर पावर शो था। अवाम में ऐसा जोश खरोश था जो पाकिस्तान में कम देखने में आया और किसी सियासी रहनुमा के जलसे में इस अंदाज का जोश खरोश ख़ास तौर पर जैसे ही उसका इक़्तिदार ख़त्म हो पहली बार देखने में आया है। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान भी कल बहुत पुरजोश थे। उन्होंने अपने रिवायती अंदाज में न सिर्फ अपोजिशन को आड़े हाथ लिया बल्कि मुल्की इदारों से भी नाला नजर आए। इमरान खान ने 9 अप्रैल की रात के वाक़यात का ख़ास तौर पर जिक्र करते हुए अदलिया से चुपते हुए सवाल किए और पूछा कि उन्होंने कौन सा कानून तोड़ा था जो रात गए सुप्रीम कोर्ट खोल दी गई। मेरे प्यारे जजेस, मेरी अदलिया, मैंने आजाद अदलिया के लिए जेल में टाइम गुजारा है क्योंकि हम एक ख्वाब देखते हैं कि एक दिन अदलिया इस मुल्क में कमजोर लोगों के साथ खड़ी होगी, ताकतवर के साथ नहीं खड़ी होगी। रात के अंधेरे में जब आपने अदालतें लगाई, कभी मैंने कानून तोड़ा, कभी मैंने अपने मुल्क की इदारों के खिलाफ, अपनी अदलिया के खिलाफ, कभी मैंने अपनी कौम को नहीं भड़काया। आपसे पूछता हूँ कि मैंने क्या जुर्म किया था कि रात के 12 बजे आपने अदालतें लगाई। इमरान खान ने अपनी तकरीर के दौरान यकीनन उस कद का भी जिक्र किया और मुबैना तौर पर उस बयानिए को बार बार दोहराया जिसकी वजह पर वो कहते हैं कि उनकी हुकूमत को ख़त्म किया गया, जिसमें गैर मुल्की साजिश का जिक्र रहा। क्या कासिम सूरी ने ठीक नहीं कहा था कि जो मुरासला उसे मिला जिसमें वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि अमेरिका सिर्फ तब पाकिस्तान से ताल्लुकात ठीक करेगा अगर आप इमरान खान को हटाओगे। इमरान खान को हटा दो, कहते सब माफ कर दिया जाएगा। ओ अमेरिकनों, हमें तुम्हारी माफी की जरूरत नहीं है। तुम हो कौन ये हमें माफ करोगे? तुम्हें आदत पड़ी हुई है इन गुलामों की, ये शरीफों की, ये सरदारियों की, क्योंकि ये गुलाम है तुम्हारे। इमरान खान ने साफ अल्फाज में कह दिया, एक बार फिर दोहराया कि वे शहबाज शरीफ की हुकूमत को नहीं मानेंगे। इससे पहले उन्होंने शहबाज शरीफ को लीडर ऑफ द अपोजिशन, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की हैसियत से भी नहीं माना था। उन्होंने कहा कि जब तक इलेक्शन नहीं होते वो सड़कों पर एहतजाज जारी रखेंगे। हम किसी बेगैरत हुकूमत को नहीं मानते। ये इस मुल्क की, ये अमरीकनों ने कितनी तौहीन की है कि हमारे मुल्क के ऊपर इस मुल्क के बड़े बड़े डाकुओं को मुसल्लत कर दिया। ये सारे जमानत पे लोग हैं। शहबाज शरीफ जमानत पे, इसका बेटा जमानत पे, नवाज शरीफ मुजरिम, इसका बेटा मफरूर, दामाद मफरूर, नवाज शरीफ की बेटी जमानत पे। आज से मैं ऐलान कर रहा हूँ, हकीकी आजादी की जंग शुरू है आज से। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। ये कौम इन डाकुओं को कभी तस्लीम नहीं करेगी और मैं हर पाकिस्तान के शहर में निकलूंगा जब तक इलेक्शन का ये गवर्नमेंट अनाउंस नहीं करती, जब तक हम इलेक्शन इनसे जबरदस्ती नहीं करवाते। हमने सड़कों पे होना है। इमरान खान सियासत का नया दौर, जिसका कि कल उन्होंने भरपूर आगाज़ किया, जिसकी मंजिल पाकिस्तान में फौरी इलेक्शन के लिए हुकूमत को मजबूर करना है। इस मौजू पर बात करते हैं और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रही हैं मुनीज़ जहांगीर, इम्पॉर्टेंट और नामवर सीनियर न्यूज़ एनालिस्ट हैं, अपना शो भी होस्ट करती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुनीज़ साहिबा। ये बताइएगा, उमूमन तो हमने ये देखा है कि पाकिस्तान में वज़ीर आज़म तो कोई भी अपनी मुद्दत पूरी नहीं करता और उसका दौर उसकी मुद्दत पूरी ख़त्म होने से पहले ख़त्म होता है, लेकिन इमरान खान में कल हमने देखा कि ये वज़ीर आज़म जो अपनी मुद्दत ख़त्म नहीं कर रहे, लेकिन उनका जो पोस्ट जब ये डिपार्चर दौर है ये बिल्कुल फ़र्क है। और कल हमने देखा कि एक भरपूर तरीके से उनका एक बहुत बड़ा जलसा था पेशावर में। इससे पहले लोगों का एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन भी हमने शहरों में देखा। इमरान खान फेज़ 2, ये जो दूसरा दौर है, ये आप इसको कैसे देखती हैं? ये जो पोस्ट इख्तिदार इमरान खान का दौर शुरू हो रहा है सियासत का। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान साहब, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाया। जो आपने सवाल किया कि इमरान खान साहब का जो दौर है उसको मैं कैसे देखती हूँ, मैं इस तरह देखती हूँ कि एक बात तो वाज़ेह हो गई है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून
ماضی میں وہ سمجھتے رہے کہ مداخلت غیر سیاسی لوگوں کی نہیں ہونی چاہیے سیاست میں، مگر اب عمران خان صاحب بھی وہی بات کر رہے ہیں کہ غیر سیاسی لوگوں کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ وہ خود تو یہ بات نہیں کر رہے، مگر اپنی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے اس کے ذریعے ٹرینڈز بھی چلائے جا رہے ہیں اور وہ یہ باتیں بھی کر رہے ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ لیڈرشپ تو وہی ہوتی ہے کہ جب وہ اس بات کو اون یہ میں کریں یہاں اور آپ جو کو تھوڑا سا اپنا نیریٹو ہے۔ انٹرپٹ کروں گا منیزہ صاحب، آپ نے دیکھا ہوگا کہ آل اکراس جو پبلک اوپینین ہے، یہ اوپینین لیڈرز ہیں، اگر آپ کالمز دیکھیں یا میڈیا دیکھیں، انٹرنیشنل میڈیا دیکھیں، آل اکراس آپ کو یونینیمس ویو نظر آتا ہے۔ عمران خان صاحب تو امریکی سازش وغیرہ کرتے ہیں، مگر یونینیمس ویو اگر آپ دیکھیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں اسی انداز سے، اسی وجہ سے، اسی طریقے سے تبدیلی ہوئی ہے جیسے کہ ہمیشہ ہوتی آئی ہے۔ اس میں کوئی دوسرا اوپینین نہیں ہے اور اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے۔ دیکھیے یہ بات تو درست ہے کہ جو تبدیلی ہوئی ہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے ہی ہوئی ہے، اور یہ ایک جمہوری تقاضا تھا جس کو عمران خان صاحب نے ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا ہے اور کہا ہے کہ جی میں نہیں مانتا کہ اس طریقے سے مجھے نکالا گیا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ ہے۔ جو وہ خط جس کا وہ ذکر کرتے ہیں، آج ڈی جی ISPR نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ جی کنسپریسی کا لفظ تو استعمال بھی نہیں کیا گیا تھا۔ تو دیکھیے ایک نیریٹو عمران خان صاحب نے بلڈ کرنے کی کوشش کی ہے، اور میں یہ ضرور کہوں گی کہ اس نیریٹو کے اندر اٹریکشن ہے، ان کی جو کور بیس ہے وہ اس سے متاثر ہوگی، مگر کیا اگلا سیٹ اپ کے اندر عمران خان صاحب کس کے ساتھ کام کریں گے، یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اس لیے چونکہ انہوں نے نہ کہ صرف جو لوگ سینٹرز آف پاور ہیں ان کو اپسیٹ کیا ہے، مگر اپنی بیس کو ہی، اپنے ہی لوگوں کو انہوں نے کہہ دیا کہ جی وہ غدار ہیں، جب انہوں نے آرٹیکل 5 انووک ان کے خلاف کیا۔ تو اگر میں PTI کی MNA ہوتی تو میں ضرور اس بات کو سوچتی کہ اگر میرا لیڈر ہی میرے خلاف اور میرے کولیگز کے خلاف آرٹیکل 5 انووک کر سکتے ہیں تو پھر یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ عمران خان صاحب کا ایک جو نیریٹو جو وہ بلڈ کر رہے ہیں، اٹ ہیز ریزوننس ان دا پیپل آف پاکستان ان ہز اون سپورٹ بیس، مگر جو پاور سٹرکچرز ہیں، خاص طور پہ جو لوگ سیاست کے اندر ہیں، مگر وہ اس بات کو ضرور سوچیں گے کہ وہ تو پہلے ہی ہار چکے ہیں، ان کو نا پاور سینٹر میں ہارتے نہیں تو وہ آج اقتدار سے تھوڑی اترتے۔ اس میں تو کوئی دوسری بات ہی نہیں ہے کہ وہ سپورٹ ان کی جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، اسی لیے وہ باہر آ گئے۔ کامران صاحب آپ نے تو سیاست بہت دیکھی ہے، پاکستان کے اندر ایسے نہیں ہوتا کہ سیاستدان بالکل ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ ہم ایک زمانے میں سمجھتے تھے کہ پاکستان مسلم لیگ کاف ختم ہو جائے گی، مگر آج بھی ایک فارم میں زندہ ہے۔ تو جب تک عمران خان صاحب کا ایک ووٹ بینک ہوگا تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک وائلڈ کارڈ رہیں گے، اور یہ نہیں ہے کہ وہ ختم ہو جائیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر ان کو پھر سے ایک طریقے سے استعمال کیا جائے، مگر میں نہیں سمجھتی کہ عمران خان صاحب کا جو رول ہے سیاست کے اندر، خاص طور پہ پاور کوریڈورز کے اندر، وہ بالکل ختم ہو گیا۔ اور جی آپ یہ تو بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، کیونکہ جو ہم نے کل ان کا پہلا تھا، یہ جو جلسہ تھا پشاور کا، پہلی بار وہ عوام میں آئے اس طرح سے، اور ظاہر ہے کہ جو رسپانس ہے وہ مہمت تھا، بہت انارمس تھا، اور آگے بھی اپیرنٹلی ایسا ہی دکھ رہا ہے۔ تو یہ جو شیپ ہو رہا ہے عمران خان، یہ کافی پرابلمیٹک بھی ہو سکتا ہے جو پاور سینٹرز ہیں ہمارے لیے۔ کامران صاحب دیکھیے یہ بات تو بڑی واضح ہے کہ عمران خان صاحب ڈز ناٹ ہیو اینی رسپیکٹ فار پارلیمنٹ۔ آپ دیکھ لیں کہ 68 آرڈیننسز انہوں نے جو ہے اپنی دور کے دوران جو ہے اس طرح حکومت چلائی، اس طرح لا میکنگ کی، ان کو پارلیمنٹ کے پروسیجر کے اندر کوئی خاص کانفیڈنس نہیں تھا، پارلیمنٹ آتے نہیں تھے۔ پھر اگر آپ جوڈیشری کے حوالے سے دیکھیں تو انہوں نے کس طریقے سے جو ایک فیصلہ آیا اعلیٰ عدالت کی طرف سے، کیسے انہوں نے اس کو کویسچن کیا، تو اس کے بعد انہوں نے
कॉन्स्टिट्यूशन को एक तरीके से साइड पे रख के असेंबलीज डिसॉल्व कर दी, जबकि उनका कॉन्फिडेंस था ही नहीं, उनके पास वो जो असेंबलीज के वोट थे वो थे ही नहीं। तो उनका जो एक रिस्पेक्ट है इंस्टीट्यूशंस के लिए वो तो सबके सामने है। मगर एक बात ज़रूर मैं कामरान साहब कहना चाहूँगी, ये पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा अहम मरला है, इसलिए चूँकि इसके अंदर जितनी भी सियासी जमातें हैं बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो अब इस बात को ये समझती हैं कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो एक नेगेटिव एक्टर के तौर के ऊपर सियासत के अंदर उभर के आई है। और मेरा ख्याल है ये बहुत बड़ा एक डिफरेंस है, ये बहुत बड़ी तब्दीली है आज की सियासत में। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। मुनीज़ जहांगीर हमारे साथ मौजूद थी। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे। बिला शक व तरद्दुद यकीनी 100% ये बात सही है कि मौजूदा हुकूमत के लिए जो माशी चैलेंजेस हैं जिसमें उसका बराह रास्त इस वक्त कोई कसूर नहीं, फ़िलहाल यकीनी तौर पर ये बहुत बड़े पहाड़ी हिमालयाई चैलेंजेस हैं। अकेला ये हुकूमत गो के 12 जमातों की हुकूमत है, ये इसका बोझ नहीं उठा पाएगी। पाकिस्तान में एक चार्टर ऑफ इकॉनमी की ज़रूरत है। पाकिस्तान के तमाम बड़े इदारों को, सियासी जमातों को इकट्ठा होना पड़ेगा, वरना पाकिस्तान इस माशी बोझ तले उसको उठा नहीं पाएगा, इस बोझ को। और इन माशी चैलेंजेस का जिक्र करते हैं छोटे से वक्त के बाद।